अल्लाह बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफ़िरून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। ज़माद चारसदे डेरो गैरतमंद वकीलानो ज़माद तंगियो द शफ़क़त डेरो इज़्ज़तमंद वकीलानो रुनो मुनसिरत ये खबर को दा मुल्क दा अल्लाह पे फजल वाले वकीलान आज़ाद करे बदे मुल्क बानी हाजर मोहम्मद अली जना चलो तो तहरीकुन व सरफु बदे कुर्बानों नबाद दा मुल्क आज़ाद को रुनो चमुल आज़ाद करे मुल्क के नन मुंगत पटवारी हुई इस्ता से मुल्क के सरीफा नन मुंगत आगा खलक कि पनालों के देखे राकाजी अभी मुंह पर इस्ता से मुल्क के सरीफा रुनो दावलो मुंडेर इधर पंद्रो वक्रारुल्लाह खान जड़ो के चमचे दसे कुलकोट वकीले दागे गुना दादा जागयो ना अहलो तरफ एडिशनल कमिश्नर तो वही और सीधा बाबू में साल है दागर डबल तो में साल रहो तो इंशाअल्लाह करो करें हम फ्लाशी अगर जमुना जो मुस्तरीफ और यो दे इज्जत बन वकील तो वही चज़बा दिल के नंबर न मनम और मुद्दाई और खबर को वकील देर मुक़द्दस पेशरा वकील देर इज्जत और दे पर खबर बानी थी कानून और आइन बानी थी मतलब वक्त पते न दा हल जो जमुना दी जिसे न को मतवाक़ो कदे बदबक वाले की कहानी दिन लगे कानून दे रोको निजाम से सोच रोशनी कैसे बकतिलू शकीला से लोग कतल नागल लगा खबर है आटा को और कसला से लोग कतल कसला से कीमू को नजरे बीसी से मोको स्टाडर कंदर को मोगे तड़े नेक सड़े न तो कोई मिलत बचा सड़े करूँ होते न तो हलो सड़ा रहूँ होते और तो क्या खिलाफ होते रखो तो क्या जखला रबिया बांधे और वो ये खबर है कोमा मासरे शोर कदी खबर है तो मुनाज़रत की निजत तैयार है जनन कदे मत यो बचे जागा करलदार है और बैंक को दाई में तना अहल करो क्रेट हो जाला सके दयो असिस्टेंट कमिश्नर दफ्तर गोरे दयो एडीसी साहब दफ्तर गोरे बागी के दा मखसूस मर्ज की दीवानियत हो बागी की कंडीशन हो गोरे भाई के वाल पैनल हो गोरे भाई के फर्नीचर हो गोरे वल्लाह को वाइट हाउस के अंदर से फर्नीचर होती लिहाजा गुदावायु चलन न बस पखले खर्चे कमावे लो रेपुटेशन जमून न पार फिक्स और जम रेपुटेशन जमून तैयार है यदि सर कम गाड़ी दी तो बच्चे को सरकारी गाड़ी के सरकारी सड़े स्कूल तो मुझे तो तोड़ और मडारी या तो तो बड़ी गाड़ी के साथ ही नहीं तो तकलीफ गाड़ी नॉर्मल गाड़ी और तो से तो मेरे ना तो मकला जो रशीद सुना नबी के बताला दखल रुपया को दुनिया से जी खर्चा मतलब फिर गाली में कि पाकिस्तान से वो को फजे हो न तो इंडिया के इंदिरा गांधी हुआ था लेकिन वकीलान मुकाबले खजर और वासी मतलब तस्वीरों मौजूद थी चाची वकीलान खिलाफ नारे वाली थी दचा तस्वीरों चाची पागलेनी के शिरकत करे दागा पटवारी दे दागा टीमे वाला दे दागा अस्पताल वाला दे दागा खिलाफ पेंशन ला दे भाई से भाई को भाई यार बचे को इंशाल्लाह दादा नो चकलार मोर ट्रांसफर दागा वाली डिजिग्नेशन ली दागा भाई ना इंशाल्लाह देन के सूटो की मिलते इंशाल्लाह और मुंगा दायला नम तो जिसको खलकोना दचा सजे गरीब वावना पटवारियानो तहसीलदारानो और अफसरानो पैसे अगस्ती मुंगा कंप्लेंट कायम करने पर जैसे बात क्या सके राशि मुंगा तो शिकायत होके यदि पटवारियों ने दोनों पैसे अगस्ती जदावर गुमरा तहसीलदार गुमरा टीमे वाला गुमरा अस्पताल वाला गुमरा मुंगा ऐलान को किया और रुपये वाले भी जैसे तो नवाज को देता मुर्दाबाद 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 मुर्दाबाद
जिंदा है, ये पैदल चलकर जिंदा है, ये भूखे रहकर जिंदा है, ये आग में जलकर जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है, जिंदा है। انتهایی د زړه مشکور یم چې موږ سره شانه بشانه د دې غلو خلاف ودرېدل دا د دې غلبیل چې دا په 100 روپۍ او په 1000 روپۍ د خپل ایمان خرڅوي د دې حوالې سره موږ سره ودرېدل زه نن تاسو ته دا خوش خبرې اورم چې تاجر برادرۍ ته د ټولو د 400 عوامو ته چې د وکیلانو د مسلې په حل سره مسلې حوالې سره نن د 400 ډي سي د 400 غریب عوامو د 400 صحافتي برادرۍ د 400 تاجر اتحاد دوی د هغې شکل ولیده زه نن د هغې کرپټ ناصرو حوالې سره خبره کوم کوم چې زمونږ غریب قصای برادرۍ نه په مفتو کې غوښې وړي خپلو بنګلو ته د هغې عناصرو خلاف خبره کوم کوم چې د مفتو سبزیانې وړي کورونو ته د لاسګاډو والا نه یو نن هم نه پرېږدي چې په 10 روپۍ هم د زه نن تاسو ته شعور کوم د دې سټرایک په وساطت سره چې صدر صاحب په اعلان کوي چې باقاعده زمونږ به یو کمپلینټ سیل وي هغې باندې به ډیټیل باندې به صدر صاحب خبرې وکړي زه صدر صاحب ته خواست کوم چې هغې راشي او خپل اظهار حیال وکړي مجیب الرحمان صدر صاحب مونږ چې نن کوم احتجاج دی وروڼو دا احتجاج چې زمونږ یو وکیل ورور چې غفران الله خان د سپریم کورټ وکیل دی او بله ورځ چې د پټرولو قیمت کې اضافه وشوه نو په پټرول پمپونو باندې راشو سپریم کورټ ته پیسې روانو په لاره کې تیل اچول یو ایډیشنل اسسټنټ کمشنر چې آفتاب نومې دی چې د هغه ډبل ډومیسایل دی هغه کلرک دی بیسیکلي هغه راغی زمونږ هغه وکیل ورور نه کپړې هم وشلولې او د هغې سره هم بې عزتي وکړه په حوالات کې واچو په الحمدلله زه سلام پیش کوم وکلو حضراتو ته د های کورټ بار د بار کونسل او د ډسټرکټ بار د کې پی کې ټولو وکیلانو ته سلام پیش کوم چې هغوی فوري راغلل او خپل رور هم دا حوالات نه روښ کړو انشاءالله موږ به ډېر زر دا پیغام دی قوم ته وورو چې های کورټ به دا پیټیشن منظور کړي چې سرکاري ملازم به په خپل تیره کړي او د هغې اختیارات به هم دومره وي د هغه وسایل به هم دومره کړم چې دا غریب عوام برداشت کولی شي ورونو زه دا وایم چې دلته د پټواریانو هم خلک کور کې ولاړ دي دلته د ټیمې ملازمینو هم خلک کور کې ولاړ دي دلته د هسپتال د عملین هم خلک کور کې ولاړ دي دا تحریک شروع دی انشاءالله دا به جاري وي واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين وكذا بارون خا بارون